वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। हम मुल्क की सियासत की बात करेंगे, जहाँ पे हम खैबर पख्तूनख्वा KP का रुख करेंगे, जिसको अमन व अमान, दहशत गर्दी, बेरोज़गारी, सेहत और तालीम जैसे संगीन मसाइल के सामने अवाम तवक्को रखते हैं कि असम्बली में उनके मसाइल के हल के लिए कानून बनाए जाए, कानून साजी की जाए। मगर दूसरी जानिब हम देखते हैं कि कवानीन बन रहे हैं जो कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से ऐसे कवानीन मंजूर हो रहे हैं जो कि एक नई बहस छेड़ें। एक तरफ अरकान असम्बली को ताहियात, ब्लू पासपोर्ट, VIP लाउंज, खुसूसी प्रोटोकॉल, काले शीशों वाली गाड़ियों और दीगर मराद दी जा रही है, तो दूसरी जानिब असम्बली की कार्रवाई या फिर कमेटी रिपोर्ट्स कबल वक्त शाया करने और बाज़ मामलात पर रिपोर्टिंग करने वाले सहाफ़ियों के लिए कैद और भारी जुर्मानों की सज़ाएँ भी मुतारिफ़ करवाई जा रही हैं। इसके साथ एक और तरमीम के ज़रिए पब्लिक सर्विस कमीशन समेत मुख्तलिफ इंतज़ामी मामलात में गवर्नर के इख्तियारात मज़ीद महदूद कर दिए गए। सवाल यह है कि क्या ये साजी वाकई अवामी फलाह और बेहतर तर्ज हुक्मरानी के लिए है या फिर इसका ज़्यादा फ़ायदा खुद मुंतखब नुमाइंदों को होगा। इसके ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे। बिल्कुल जी, इसी पर बात करने के लिए मैं ज्वाइन कर चुके हैं सेनेटर हमायूं मोहम्मद साहब। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। सर स्टार्ट यहीं से कर लेते हैं। मराद जो काफ़ी थी जा रही हैं अरकान असम्बली को, ताहियात, ब्लू पासपोर्ट है, फिर VIP लाउंज है, फिर खुसूसी प्रोटोकॉल भी है, काले शीशे वाली गाड़ियाँ। सर ऐसे में जब सूबा वाकई बहुत से बहरानों का शिकार है, समझते हैं आप कि ऐसा होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और सुबह बखैर आप सब लोगों को और सारे पाकिस्तानियों को। देखिए, अगर आपका जो सवाल था कि क्या इस किस्म की मराद होनी चाहिए, ऑफ कोर्स नहीं होनी चाहिए। क्या इस बिल को या इस जैसे बिलों को पास होना चाहिए, ऑफ कोर्स नहीं होना चाहिए। अब हम थोड़ा सा इस बिल के ऊपर और इसकी हिस्ट्री पे आ जाते हैं ताकि पता चले कि इस बिल में प्रॉब्लम क्या है। इस बिल में जो ये याद रखें, ये कहा जाता है कि ये पुराना एक बिल था, उसको एक्चुअली उसके अंदर अमेंडमेंट लाने की बजाय उसको पूरा नया कर दिया, जो मैं समझता हूँ गलत था। अमेंडमेंट ले आते, ये ना करते। नंबर 2, इसके अंदर जो पासपोर्ट वाली शिकें, इसके ऊपर जो काली गाड़ियों वाली शिकें, ये सारी शिकें, इसके पीछे जो मेरी इतलात है वो मेनली जो है ना, वो पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोगों का था। और यही वजह है, अगर आप देखें कि अगर ये बिल होता तो क्या नून लीग वाले खामोश रहते? क्या पीपल्स पार्टी वाले खामोश रहते? नहीं रहते। क्या गवर्नर साहब उसको साइन करते हुए खामोश रहते? ना रहते। ये स्टार्ट ही एक्चुअली इसके अंदर जो सुनने में आया, और हुआ कैसे था कि जब इसके अंदर ये सारी चीजें पास हो गई, ये मई में पास हो गया था, ठीक है। और इसके ऊपर मेरे ख्याल में जून के किसी तारीख में गवर्नर साहब ने वो कर दिया, या मई में गवर्नर ने साइन कर दिया था। अब आप ही के एक सहाफी हैं पेशावर के, उन्होंने उसको कहीं इसकी सुनबुन लगी तो उन्होंने इसको सामने लेकर आए। और ये सिर्फ एक उनकी बात हुई थी, कोई लंबा चौड़ा इस पर नहीं आया था। लेकिन जब ये बात आई तो हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, नेशनल असेंबली के और सेनेट वाले, हम लोगों ने इसके ऊपर कहा कि यार हमें इसकी बिल की कॉपी दो, इसका ड्राफ्ट दो। जब वो हमारे पास आया तो हम लोगों ने उसके ऊपर करके हमने शोर मचाया। किसी और ने नहीं मचाया, हमने खुद मचाया। क्यों? हम लोग समझते हैं कि इस किस्म के बिल जो है ना, इस किस्म की चीजें जो मरात वाली होती हैं, ये पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ की आइडियोलॉजी के, इमरान खान की आइडियोलॉजी के खिलाफ है। अच्छा, ये याद रखें कि जब यही पासपोर्ट वाला बिल सेनेट में आया था तो हम PTI के सेनेटर ने उसकी मुखालफत की थी, जिसमें राना सनाउल्लाह हमें कह रहे थे कि जी इसका आपको भी फायदा है। और शेरी रहमान साहबा हम लोगों के पास सीटों पर आके कह रही थी कि आप लोग इसके ऊपर मत करें, ये बड़ी अच्छी चीज है, फलानी चीज है। हम एज अ पाकिस्तान तरीके साहब हमने उसकी मुखालफत की थी। तो ओवर एंड ऑल हम ये समझते हैं क्या। अब दूसरी चीज आ जाती है इसमें, जो फाइनेंशियल बेनिफिट है, या वो बेनिफिट जिससे अवाम के ऊपर प्रेशर आएगा या फाइनेंशियल प्रेशर आएगा, मेरे ख्याल में इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है। इसके ऊपर ज्यादातर चीजें हैं जो ऑलरेडी लेट्स से जो सेनेटर्स को मिल रहा है, जो नेशनल असेंबली वालों को मिल रहा है, तो अगर वही चीज वो कहते हैं कि जो आप उनको दे रहे हो तो व्हाई नॉट दिस। अच्छा, ये नहीं है, ये जो पासपोर्ट वाली बात है, जो ब्लू पासपोर्ट को ताहयात है, पहले तो होना नहीं चाहिए। जब तक आप ऑफिस में आप जरूर इस्तेमाल करें। जब आप ऑफिस से बाहर हो गए, भाई क्यों ताहयात? इस मुल्क में हर चीज ताहयात है। अजीब बात है, प्राइम मिनिस्टर ताहयात, फलाना ताहयात, ये ताहयात।
بالکل ایسے اچھا سینیٹر صاحب مجھے آپ کی تمام باتوں سے اتفاق بھی ہے, آپ نے یہ احتجاج بھی کیا, لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ جو صحافیوں کے ساتھ آپ کا جو بڑا اچھا تعلق تھا, صحافیوں نے اس کٹن دور میں بھی آپ کا بڑا ساتھ دیا, یوٹیوبرز نے آپ کا ساتھ دیا, سوشل میڈیا نے آپ کا ساتھ دیا, ان کے خلاف بھی آپ لوگوں نے بل لے آئے اور ان کے خلاف بھی کارروائی کر دی, کیا وجہ ہے؟ کیا آپ کو بھی اب دوسروں کی طرح صحافی پسند نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں, اس سے میں آپ کو دو باتیں بتاتا ہوں. میرے لحاظ سے جو فریڈم آف سپیچ ہے وہ ضرور ہونی چاہیے. فریڈم آف سپیچ کے اوپر جس طریقے سے جو ہمارے فیڈرل کے لاء کے لحاظ سے پیکا لاز یہ ہے, وہ فریڈم آف سپیچ کو ایک غلط طریقے سے روکا جاتا ہے. جو آپ میرے خلاف کر رہے ہیں, ہم اس کو کہتے ہیں کہ آپ جو میرے خلاف بول رہے ہیں آپ پاکستان کے خلاف بول رہے ہیں, دیٹ از رانگ. اچھا, ایک کانسیپٹ یہ ہے کہ اگر آپ میرے بارے میں لیٹس سے میں پرائم منسٹر یا کسی جو امپورٹنٹ شخص یا کسی امپورٹنٹ ادارے کو کرٹیسائز کرتا ہوں, دیٹ ڈزنٹ مین کہ میں اس کے خلاف ہوں, میں پاکستان کے خلاف ہوں. ایکچولی ہوتا یہ ہے, بعض دفعہ ایک بیٹا ہوتا ہے, وہ باپ کی غلطی کو نشاندہی کرتا ہے کہ آپ یہ غلط کر رہے, اس کو اس طرح ٹھیک کر دے, اور وہ دوستی ہوتی ہے. آپ کے جو دوست ہوتے ہیں آپ پہ تنقید کر کے آپ کو ٹھیک کرتے ہیں. جو دشمن ہوتے ہیں آپ کے, وہ تو آپ کی ان غلط چیزوں کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں کیونکہ اس سے ان کو فائدہ ہو رہا ہوتا ہے. آپ نے ایک اور بات کی کہ پاکستان اس وقت خیبر پختونخوا میں یہ ایجوکیشن کا فلانا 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 دہشت گردی کا. مجھے بتائیں اس وقت دہشت گردی کن کن جگہوں پہ؟ آپ سب سے زیادہ تو بلوچستان میں ہو رہی ہے. جو بلوچستان میں ہو رہا ہے اس کے قریب بھی اس وقت خیبر پختونخوا نہیں ہے. آپ اس کی بات نہیں کرتے, آپ خیبر پختونخوا کی بات کر دیتے ہیں. حالانکہ خیبر پختونخوا بڑی مشکل میں, خیبر پختونخوا پچھلے 40 سال سے یہ ساری چیزیں بھگت رہا ہے, اور 20 سال سے تو بہت زیادہ بھگت رہا ہے, اپنے سے زیادہ لوڈ کو لے کر چل رہا ہے ساری چیزیں. لیکن اس کے باوجود اگر دیکھیں, آج میرے صوبے میں خیبر پختونخوا میں پچھلے 20 سال سے دہشت گردی ہو رہی ہے. اس کے باوجود اگر میں ایک ایسا صوبہ ہے جس کے اندر آپ لوگوں نے ایک ہی خاندان کے 3 مختلف ادوار میں یا 4 مختلف ادوار میں اوورال میرے خیال میں تقریباً 25 سے 1 سال آپ لوگوں نے ایک فیملی نے رول کیا, اور انہوں نے ملا کے 57 کھرب روپے لگائے ہیں. اگر میرے خیبر پختونخوا کو آپ اس کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں آج, یہ میرے لیے فخر کی بات ہے. دیٹ مینس with very little reserve, جو ریزروز تھے میرے پاس تھے, میں اس سے پاکستان کا 50% جو صوبہ پیسے لے جاتا ہے میں اس کا مقابلہ کر رہا ہوں. اچھا, اب آپ اس صوبے کو بھی دیکھ لیں, اس کو ڈیوائیڈ کر لیں. لیکن میں ایک اور بات بتاتا ہوں. اب بڑے مزے کی بات ہوئی ہے, کل ہمارے جو چیف منسٹر صاحب تھے سہیل افریدی صاحب, انہوں نے ایک پریس کانفرنس پریسر کیا. انہوں نے کہا کہ دیکھیں, اگر آپ لوگ سارے اس پہ تنقید کر رہے تو میں نے بات کی ہے اس سے اسپیکر صاحب سے کہ ہم لوگ اس کے اوپر نظر ثانی کرتے اور جو چیزیں غلط ہے اس کو ہٹا دیتے. ویری گڈ ایٹیٹیوڈ. دوسری طرف ہمارے پاس کون سا ایٹیٹیوڈ ہے؟ ہم حکمران خاندان, ہاں کیا ہے. دیکھیں, یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے نا, دس ایٹیٹیوڈ از اے پرابلم. غلطی میں بھی کر سکتا ہوں, غلطی آپ بھی کر سکتے ہیں, میں بھی آ سکتا ہوں. یار دیکھیں, انسان ہوں میں, اپنے آپ کو تھوڑا سا فیور دے دوں گا, کر لوں گا. لیکن جب نشاندہی کر دو تو بھائی پیچھے ہٹ جاؤ. سر بالکل آپ درست فرما رہے ہیں, یہ بات, اس کا بھی پوائنٹ آپ کا ہمارے پاس آ گیا. سر ایک اور چیز, علیمہ خان صاحبہ بھی اس حوالے سے بات کری ہے نا کہ حالات خراب ہیں اور ان کو بلو پاسپورٹ کے حوالے سے پڑی ہوئی ہے, اور اب خان صاحب کے حوالے سے فیملی خود کوئی لاہے عمل بتائے گی. سر جس طرح سے مارکیٹ میں بھی باتیں چل رہی